अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। कुछ अहम अपडेट्स हैं आज के इस वीलॉग में, उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आप व्यूवर्स से एक सवाल पूछना चाहता हूं, आप गैरतमंद किसे समझते हैं? आपके नज़दीक गैरतमंद शख्स कौन होता है? चलें मज़ीद आसान कर देता हूं आपके लिए। मैं एक शख्स है जिसे ताकतवर शख्स आकर के कहता है कि मैं तुम्हें फ़ायदा भी दूंगा, तुम्हें पैसा भी दूंगा, लेकिन तुम्हारी बहन को जलील करूँगा, तुम्हारे भांजों को जलील करूँगा, उन्हें पकड़ूँगा, जेल में डालूँगा, उन्हें मारूँगा, लेकिन तुम फ़ायदा लेकर के खामोश रहना। ऐसे शख्स को आप क्या कहेंगे? ये चौधरी शुजात साहब हैं और ये उनकी बहन है। मैं तो उन्होंने भरा ते पिछू भी लानत से जेड़े इन्हां दे नाल बैठे ने उन्हां ते भी लानत है। भरावां बड़ा मेरा भरा है ना, लेकिन इस वक्त मेरी शर्म नहीं आती उन्होंने अपना भरा कहते मेरी भैन की इज्जत से देखती है। ये वही भरा ने जिन्होंने मैंने डिस्ट्रिक्ट कौंसल के इलेक्शन वास्ते आख्या सी तू लड़, या तो होवे ना कि साडे खानदान च औरतां बाहर नहीं जांदियां। मुबारक देंगे ना, उन्होंने मुबारक देंगे, फोन करांगे मुबारक, बहुत बहुत मुबारक होए तुहाडी भैन दे नाल होए ते तुहानूं बहुत बहुत मुबारक है। ऐ कवांगे ना, मैं खुद कवांगी उन्होंने मुबारक दे, वो है ने हकदार ने मुबारक दे जी। एक भाई के लिए इससे बड़ी बदनसीबी क्या होगी कि उसकी बहन खड़ी होकर के सारी दुनिया के सामने उस पर लानत भेज दे। वो बहन कितनी सताई गई होगी, वो बहन कितनी तड़पाई गई होगी कि साथ के जने भाई को भी लोगों के सामने आकर के कहे कि लानत भेजती हूँ मैं ऐसे भाई पर। कितनी बदनसीबी है ये, कितनी बदबख्ती है उस शख्स की। लानत ऐसी सियासत के ऊपर, लानत ऐसे इक़्तिदार के ऊपर जहाँ पर बहन के साथ ये सलूक किया जाए, और दूसरी तरफ आप इक़्तिदार की लालच में, पैसे की लालच में आकर के उन दुश्मनों के साथ खड़े हो जाएं जो आपके बहनों या आपके भांजों और आपकी बहनों के ऊपर ये वाला जुल्म करते हैं। इस सियासत ने हमें वो चेहरे पाकिस्तान के अंदर दिखाए हैं कि यकीन जानो मुसलमानी के, इनकी मुसलमानी के ऊपर से एतबार उठ जाता है हमारा, इनकी गैरत के ऊपर से। बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ मैं इस वक्त, कोशिश कर रहा हूँ कि मैं नर्म अल्फाज इस्तेमाल करूँ, लेकिन एक ऐसे भाई के लिए मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल कर सकता हूँ जिसकी बहन उसकी तरफ से किए गए जुल्मों की वजह से, उसके साथ ना खड़े होने की वजह से मजबूर होती है ये कहने पर कि लानत है ऐसे भाइयों के ऊपर। आज जो को चौधरी परवेज़ इलाही उसके बच्चों, उसके ख़ानदान के साथ हो रहा है, और दूसरी तरफ चौधरी शुजात साहब जो हैं वो इक़्तिदार की लालच में कैसे इस्टेब्लिशमेंट के आगे मोहरा बने हुए हैं, ये आपके सामने है। उसके बाद बल्ले का निशान ले लिया जी। अच्छा, बल्ले का निशान लेने से तहरीक इंसाफ को क्या नुकसान होगा, ज़रा इसके ऊपर भी नज़र डालते हैं। सबसे पहले समझने वाली बात यह है कि तहरीक इंसाफ का कारकुन इतना जनूनी कारकुन है जो सुबह उठ के सबसे पहले मोबाइल खोल के सोशल मीडिया को स्क्रॉल करता है और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से की गई हरकतों के ऊपर गहरी नज़र रखता है, मालूमात हासिल करता है, और फिर उसके बाद बग़ैर किसी फ़ायदे के उस मालूमात को पूरी दुनिया के साथ शेयर करता है। यानी कि चंद घंटों के अंदर इनकी तरफ से डाली गई वारदात पूरे पाकिस्तान के अंदर स्प्रेड कर दी जाती है। ज़रा अकल को हाथ मारो, हमने ऑनलाइन जलसा किया तो मास्को से लेकर वाशिंगटन तक और सऊदी अरब से लेकर भारत, श्रीलंका तक हर मेन स्ट्रीम चैनल के ऊपर उस ऑनलाइन रैली की ट्रांसमिशंस की गई। दुनिया ने उसके बारे में बात की। ये है तहरीक इंसाफ का कारकुन। आप अगर बल्ले का निशान लेके घोड़ा दे देंगे, हाथी दे देंगे, हम आने वाले चंद घंटों के अंदर पाकिस्तान की हर देखती आंख और सुनते कान तक ये बात पहुंचा देंगे कि इमरान खान का ये निशान है, ठप्पा आपने इसके ऊपर लगाना है। तो बताइए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका क्या नुकसान होगा? अभी तो इलेक्शन में बहुत दिन पड़े हुए हैं। हमने जो भी निशान तहरीक इंसाफ को मिलेगा, पहली बात तो यह है कि ये बल्ले का निशान कोर्ट से वापस मिल जाएगा, अदालत से, लेकिन अगर बिल फर्ज नहीं भी मिलता तो इससे पीटीआई को कोई नुकसान नहीं होने वाला। पीटीआई का कारकुन इस वक्त, हर पाकिस्तानी पीटीआई का कारकुन है। 90% पाकिस्तानी इस वक्त जो हैं वो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम है, पीटीआई के कारकुनान हैं। क्या ये बात किसी पाकिस्तानी से ढकी छुपी रह सकती है कि इमरान खान को बल्ले के बजाय ये निशान दे दिया गया? इस तरह की भोंडी हरकतें करके आप लोगों के दरमियान खुद के लिए मज़ीद नफ़रत पैदा कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ को इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला। उसके बाद
کاغذات نامزدگی جمع کروانے والے جو حضرات اس وقت جا رہے ہیں ان کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے یہ بڑی سمجھنے والی بات ہے. پولیس ان کو روکتی ہے, ڈنڈے مارتی ہے, پکڑ کے لے جاتی ہے, ڈی آر اوز کے دفتر بند ہو جاتے ہیں, تالے لگا دیے جاتے ہیں, ایکسیپٹ نہیں کرتے پیپرز, کہتے ہیں کہ اوپر سے آرڈرز ہیں. اس وقت تمام سوشل میڈیا بھرا پڑا ہوا ہے اس طرح کی وارداتوں سے کہ ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. اچھا, اس کا بھی انڈائریکٹلی پی ٹی آئی کو فائدہ ہو رہا ہے ایک پوائنٹ پہ جا کر کے. ایک تو جب یہ سوشل میڈیا پہ فوٹیجز آتی ہیں تو آپ کی طرف سے کیا گیا ظلم لوگ دیکھتے ہیں, لوگوں کو مزید آپ کے اوپر غصہ آتا ہے. غیر آئینی, غیر قانونی, غیر اخلاقی, غیر اسلامی, غیر انسانی حرکات آپ جو کر رہے ہیں ایک پارٹی کے ساتھ, اور دوسری پارٹی کو آپ پلیٹ میں رکھ کر اقتدار دینا چاہتے ہیں. عوام کے بیچ میں یہ نفرت پیدا ہو رہی ہے جو کہ 8 فروری کو بلے پہ ٹھپے کے نتیجے میں نکلے گی. اس کے علاوہ جو شخص اس وقت سوشل میڈیا پہ نہیں ہے, کیونکہ مین اسٹریم میڈیا تو دکھا نہیں رہا یہ ظلم, اس کو بھی فائدہ پہنچ رہا ہے. اس کو کیسے پہنچ رہا ہے کہ جو گاؤں, ولیجز, بزرگ حضرات جن کے پاس سوشل میڈیا کا ایکسیس نہیں ہے, لیکن ان کا ایکسیس ان کے حلقے کے امیدوار کے پاس ضرور ہوتا ہے. امیدوار اپنے لوگوں کے ساتھ ان ٹچ ضرور ہوتا ہے. تو جب اس کے ساتھ اس طرح کی واردات ڈالی جاتی ہے نا, تو پھر کارنر میٹنگز کے اندر, پورے حلقے کے اندر یہ بات پھیل جاتی ہے. آٹومیٹکلی اسی دن پھیل جاتی ہے کہ کیا ظلم ہو رہا ہے اس کے ساتھ, کیا زیادتی ہو رہی ہے اس کے ساتھ. تو ہماری طرف سے یہ والی کیمپین بھی آپ بڑے اچھے طریقے سے کر رہے ہیں کہ ہر پنجاب کے کچے پکے گھر تک, ولیج, گاؤں تک اپنی فاشزم کو آپ پہنچا رہے ہیں کہ ہم کس طرح ایک پارٹی کے ساتھ زیادتی کر کے ایک دوسری نااہل اور غیر مقبول جماعت کو اقتدار میں لانے کی آپ کوشش کر رہے ہیں. تو یہ بھی انڈائریکٹلی پاکستان تحریک انصاف کو ہی فائدہ پہنچائے گی. اس کے علاوہ پولیس والوں کی جو واردات ڈالی جاتی ہے, یہ آپ فوٹیجز دیکھ سکتے ہیں. اس میں یہ پولیس والا جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ پولیس والا ہے ہی نہیں. یہ زمان پارک کے باہر لوگوں کو ڈنڈے مار رہا تھا. اس کی فوٹیجز پہلے بھی آئی تھیں. لیکن مزے کی بات یہاں پہ یہ ہے کہ اس شخص کی وردی پہ آپ دیکھیں نام کہیں نہیں لکھا. پنجاب پولیس کی وردی کے اوپر یہاں نام لکھا ہوتا ہے جس نے پہنی ہوئی ہے وردی اس کا. اس شخص کی وردی کے اوپر نام نہیں لکھا ہوا. اور آج بھی جب یہ واردات ڈالنے آیا تو اس نے کوٹ پہنا ہوا تھا, باقی کسی نے نہیں تھا پہنا ہوا, اس نے پہنا ہوا تھا. ایسے لوگ انہوں نے رکھے ہوتے ہیں, یہ ان کے ٹرینڈ بدماش ہوتے ہیں, ان کا پولیس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. لیکن یہ کرپٹ محکمہ ایسے لوگوں کو ساتھ لے جاتا ہے وردی پہنا کے, معاملات کو سنبھالنے کے لیے, لوگوں پہ تشدد کرنے کے لیے, لوگوں کو ڈنڈے مارنے کے لیے اور غیر قانونی کام کروانے کے لیے. یہ اس طرح کی واردات آج پھر پکڑی گئی ہے. یہ تو کیمروں کے سامنے آ گئی ہے, بہت جگہوں پہ تو کیمروں کے سامنے نہیں آتی ہوگی, اور یہ ایک شخص ہے جسے ہم نے پہچان لیا ہے. اس کے علاوہ کتنے لوگ ہوں گے ان کے ساتھ جو ان کے لیے غیر قانونی کام کرتے ہوں گے. یہ حالت ہے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی. پی ٹی آئی کو الیکشن سے باہر کرنے کے لیے, پی ٹی آئی کو الیکشن ہرانے اور ایک نااہل شخص کو ہمارے سروں پہ مسلط کرنے کے لیے. اس کے بعد وی لاگ کے آخر میں آپ کو ایک معذرت کے ساتھ گندی سی چیز دکھانا چاہتا ہوں, ذرا اس کو سنیں. چیئرمین تحریک انصاف دنیا کا وہ نان سینس آدمی ہے, میں یہ نان سینس کا لفظ یوز کروں گا, جس کو صرف پیسے والا اچھا لگتا ہے. جس کو صرف پیسے والا اچھا لگتا ہے, وہ اتنا پیسے کا حریص, لالچی شخص ہے. یہ 17 سال کا میں آپ کو اپنا جناب تجربہ بتا رہا ہوں. او جوان, عمران خان کو تو پیسے کا لالچی کہہ رہا ہے. عمران خان وہ شخص ہے جس نے صرف ٹیلی تھون کیا تھا فنڈ کے لیے, تو ایک آدمی نے صرف اسے $1 ملین دے دیے تھے. آج اگر عمران خان جیل سے پیغام جاری کرے کہ فیاض الحسن چوہان کو خریدنا ہے, تو ہم اوورسیز پاکستانیوں سے $1 ملین دے دیں گے. تیرے جیسے 2 کوڑی کے انسان کو بھی خریدنے کے لیے ہم $1 ملین دے دیں گے. تو عمران خان کے اوپر پیسے کی لالچ کا الزام لگا کر اپنے گندے بیہودہ منہ پہ کالک مل رہے ہو. لوگوں کو اس بات کا یقین نہیں آنا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویلاگ. چینل کو سبسکرائب کیجئے گا, لائک کا بٹن پریس کیجئے گا, اور کمنٹ سیکشن کے اندر خیالات کا اظہار ضرور کیجئے گا. جزاک اللہ خیر.